जाज बांडा के करीब पहुंच चुका हूं और इस वक्त 7:45 हो रहे हैं। सूरज ग़ुरूब हो चुका है, किसी हद तक अंधेरा भी है, लेकिन इस मुकाम पर हाइकर्स नज़र नहीं आ रहे। जाज बांडा का यह सफ़र दो हवालों से यादगार है। नंबर एक, दुश्वार गुजार रास्ता बाइक के ज़रिए तय किया, और नंबर दो, मैं अकेले ही चला था जानिब मंजिल, मगर लोग साथ आते गए और कारवां बनते गया। तल बाज़ार का ब्रिज क्रॉस करने के बाद अगर दरिया के किनारे बाएं जानिब आप सफ़र करते हैं तो कुमराट वैली की खूबसूरती देखेंगे, और दाएं जानिब कालाम रोड के ज़रिए चंदरई वैली में दाखिल हो जाएंगे जहां जाज बांडा वाक़ है। तल बाज़ार स्याहों के लिए बेस कैंप का दर्जा रखता है। यहाँ से आप वादी कुमराट, बुडगई पास कालाम और इसी तरह चंदरई वैली यानी जाज बांडा तक जीप किराए पर हासिल कर सकते हैं। तल से जाज बांडा जाने के लिए एक नई एडवेंचर का फैसला किया है। आमतौर पर यहाँ से लोग जीप के ज़रिए टक्की टॉप जाते हैं और उसके बाद जाज बांडा तक हाइकिंग करते हैं, लेकिन मैंने जीप के बजाय बाइक बुक की है और मैं बाइक के ज़रिए टक्की टॉप तक जाऊँगा और उसके बाद जाज बांडा तक हाइकिंग करूँगा। जाज बांडा वादी कुमराट के करीब ज़रूर वाक़ है, लेकिन ये इस वैली का हिस्सा नहीं है। ये दरअसल चंदरई वैली की हदूद में शामिल है, जो डिस्ट्रिक्ट अपर दीर की एक खूबसूरत वादी है। तल बाज़ार से जाज बांडा जाने के लिए कुमराट रोड के बिलमुकाबिल कालाम रोड पर सफ़र किया जाता है। तल बाज़ार से 10 मिनट की ड्राइव के बाद लामुद्दई आता है, जहाँ से बुडगई पास और कालाम के लिए सड़क जुदा होती है। मज़ीद आगे सफ़र जारी रखने पर मकराल और चंदरई की महदूद आबादी को क्रॉस करने के बाद आप गमसेर के मुकाम पर पहुँचते हैं, जहाँ पर पार्किंग एरिया वाक़ है। गमसेर पार्किंग एरिया तल बाज़ार से 11 किलोमीटर की दूरी पर वाक़ है। यहाँ से टक्की टॉप की चढ़ाई शुरू होती है, जिसको छोटी गाड़ियाँ अबूर नहीं कर सकती। गमसेर के मुकाम पर पार्किंग एरिया में क़यामत आम की सहूलत मौजूद है। यहाँ महकमा जंगलात की तरफ से एक बोर्ड भी नस्ब है, जिस पर टक्की टॉप से जाज बांडा तक ट्रैक का फासला 6 किलोमीटर तहरीर है। टक्की टॉप की चढ़ाई इंतहाई सख्त है। कोशिश के बावजूद 125 बाइक इस चढ़ाई को अबूर नहीं कर सकी। यही वजह है कि बाइक राइडर को अल्लाह हाफिज कहना पड़ा। 4:30 बजे तल से टक्की टॉप के लिए बाइक के ज़रिए रवाना हुआ था। यहाँ करीब ही निचली जानिब गमसेर का मुकाम है, जहाँ पर पार्किंग एरिया बना हुआ है। वहाँ तक मैं 45 मिनट में पहुँच गया था। उसके बाद बाइक राइडर ने मज़ीद कोशिश की, लेकिन वो टक्की टॉप की चढ़ाई नहीं चढ़ सके और उनको वहीं से रुखसत करना पड़ा। टक्की टॉप की चढ़ाई मैंने 30 मिनट में अबूर की और यहाँ तक मैं पहुँच गया हूँ। ये टक्की टॉप का मुकाम है। टक्की टॉप से जाज बांडा 6 किलोमीटर की दूरी पर वाक़ है और यहाँ से आप हाइकिंग के ज़रिए जा सकते हैं, या फिर इस मुकाम पर घोड़े भी अवेलेबल है। घोड़ा जो है वो फ़ी सवारी 1000-1500 रुपये में आपके साथ वो जाने पर राज़ी हो सकते हैं। अलबत्ता अगर आप हाइकिंग करेंगे तो इस खूबसूरत जंगल को आप क्रॉस करते हुए जाज बांडा तक पहुंच सकेंगे। ये आखिरी मुकाम है। टक्की टॉप तक आप बज़रिए जीप आ सकते हैं। टक्की टॉप या टक्की बांडा भी मकामी चरागाह है। टक्की पास से 20 मिनट की हाइकिंग पर हम एक ऐसे मुकाम पर पहुंच चुके हैं जहां तक मुकम्मल चढ़ाई थी। इस तरफ से हम चढ़ाई चढ़ते हुए यहाँ पहुँचे हैं और दूसरी तरफ अब यहाँ उतराई है। अब मज़ीद आगे सफ़र जारी रखेंगे। आमतौर पर यह पूछा जाता है कि हाइकिंग करते हुए चढ़ाई चढ़ना मुश्किल है या उतरना। दोनों ही मुश्किल है। चढ़ाई चढ़ते वक्त कदम उठाना मुश्किल होता है और उतरते वक्त कदम जमाना मुश्किल होता है। जूं जूं आप जाज बांडा के करीब पहुंचते जाएंगे, खूबसूरती आपका इस्तकबाल करेगी।
ٹکی ٹاپ سے 45 منٹ کی ہائکنگ کے بعد ایک ایسے مقام پر پہنچے ہیں جہاں پر پانی اویلیبل ہے. یہاں پر چشمہ ہے، صاف و شفاف پانی بہ رہا ہے، اور دوسری طرف کینٹین ہے. جاز بانڈا سے آدھا گھنٹہ قبل ایک اور بانڈا آتا ہے جس کو چرئی بانڈا کہا جاتا ہے. اس مقام پر بھی کینٹین ہے، آپ یہاں ریسٹ کر سکتے ہیں، چائے بھی اویلیبل ہے. اسی طرح کچھ فاصلے پر ایک اور کینٹین بھی ہے. جب میں نے یہاں ہائکنگ شروع کی تو مجھے بعض دوستوں نے ڈرایا کہ چونکہ شام کا وقت ہے، جنگل ہے، آپ پر اندھیرا ہو سکتا ہے. مجھے بھی خوف محسوس ہوا کہ اندھیرا ہو سکتا ہے، اور یقیناً راستہ بھی کافی طویل ہے. لیکن جب میں یہاں پہنچا ہوں اور راستے میں جگہ جگہ میں نے یہاں کینٹین دیکھے ہے، ریسٹ ایریا دیکھا ہے، یہاں مقامی لوگوں کو دیکھا ہے اور ہائکنگ کرتے ہوئے لوگوں کو دیکھا ہے، تو یہاں تو ایسی کوئی خوف والی بات ہے ہی نہیں. انتہائی آسان ٹریک ہے، اگرچہ شروع میں کچھ چڑھائی بہت زیادہ ہے، لیکن جب آپ اس چڑھائی کو عبور کرتے ہیں اس کے بعد بہت ہی خوبصورت ٹریک ہے، ہر طرف ہریالی ہے. ٹکی ٹاپ سے جاز بانڈا تک ہائکنگ کا دورانیہ کتنا ہے؟ مقامی رہائشی ساتل خان کی زبانی سنیے. زمانم ساتل خان دے. میرا نام ساتل خان ہے اور میری عمر 65 سال ہے. میں اس عمر میں یہاں مہمانوں کی خدمت کے لیے بیٹھا ہوا ہوں. ٹکی ٹاپ سے جاز بانڈا تک 40 منٹ کا سفر ہے. جو لوگ کہتے ہیں کہ 3 گھنٹہ ہے یا 8 گھنٹہ ہے، نہ تو یہ 3 ہے اور نہ ہی 8 ہے. ایک عام ٹورسٹ 1.5 گھنٹہ میں ٹکی ٹاپ سے جاز بانڈا پہنچ جاتا ہے، لیکن میں ٹکی ٹاپ سے جاز بانڈا 40 منٹ میں پہنچ جاتا ہوں. 40 منٹ کی رازم دغزیتا. جاز بانڈا کے قریب پہنچ چکا ہوں اور اس وقت 7:45 ہو رہے ہیں. سورج غروب ہو چکا ہے، کسی حد تک اندھیرا بھی ہے، لیکن اس مقام پر ہائیکرز نظر نہیں آ رہے. مقامی طور پر مجھے بتایا گیا کہ یہاں پر رات گئے تک لوگ ہائکنگ کرتے ہیں. یہاں جاز بانڈا کے آثار بھی دکھائی دینے لگے ہیں. میں قریب پہنچ چکا ہوں، امید ہے 5 سے 10 منٹ میں اس ٹریک کو مکمل کروں. صبح کے 7 بج رہے اور میں اس وقت جاز بانڈا پر موجود ہوں. اگرچہ یہاں پر سردی ہے لیکن ہلکی دھوپ نکل آنے کے بعد موسم قدرے بہتر ہوا ہے. انتہائی خوبصورت مقام ہے، ہر طرف ہریالی ہے اور 3 اطراف سے اس مقام کو پہاڑوں نے ڈھانپ رکھا ہے. فاصلے کے بارے میں بتاتا چلوں کہ میں نے کل شام 4:30 بجے تل سے بائک پر سفر شروع کیا. 45 منٹ کے بعد گمسیر کے مقام پر پہنچا جہاں پر پارکنگ ایریا ہے. گمسیر سے 5:30 بجے ہائکنگ شروع کی اور آدھے گھنٹے کے بعد یعنی 6 بجے میں ٹکی ٹاپ پہنچ گیا تھا. ٹکی ٹاپ سے 6 بجے جب ہائکنگ شروع کی تو 2 گھنٹے کے بعد میں یہاں جاز بانڈا پہنچ گیا تھا. اس وقت رات کے 8 بج رہے تھے، یہاں پر اندھیرا تھا. اب دن کی روشنی میں یہاں کے مناظر دکھلا رہا ہوں. اس مقام پر ہر طرف ہوٹل ہے، ریسٹورنٹ ہے، اسی طرح کینٹین ہے اور کیمپنگ سائٹ بھی ہے. آپ یہاں پر اپنا کیمپ بھی لگا سکتے ہیں. کل شام یہاں قریب جو ہوٹل واقع ہے، یہاں ایک روم میں نے بک کیا تھا. یہاں پر مختلف چارجز آپ کو دیکھنے کو ملیں گے. ہر طرح کی سہولتیں ہیں، سہولیات کے حساب سے چارجز جو ہے وہ کم اور زیادہ ہو سکتے ہیں. میں نے جس ہوٹل کو بک کیا تھا چونکہ یہاں پر رش اگرچہ ہے لیکن کم ہے، یہ سیزن ہے. سیزن میں بھی بالخصوص جب چھٹی کے دن ہوتے ہیں، ہفتہ اتوار، یہاں پر رش بڑھ جاتا ہے. لیکن میں نے یہاں پر یہ بات نوٹ کی ہے کہ اس مقام پر جس طرح لوگ ہائکنگ کرتے ہوئے پہنچ رہے تھے، 2 جنگہ کے بعد جس طرح ہائکنگ وہاں ٹریک بنے ہیں، شاہزور جھیل اور کنڈل جھیل، تو وہاں پر اس طرح کے لوگ دیکھنے کو نہیں ملے کہ جو زیادہ تعداد میں وہاں ہائکنگ کرتے ہوئے نظر آتے ہو. لیکن جاز بانڈا اور اب یہاں سے کٹورا لیک، تو یہاں تک ہائکنگ کرتے ہوئے نوجوان زیادہ نظر آتے ہیں. ملتے ہیں نئے ویلاگ میں نئے نظاروں کے ساتھ.